अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं शाहिद नज़ीर चौधरी। नाज़रीन, आज हम आपको अरब के एक इंतहाई खूबसूरत मुल्क के मामलात के बारे में बताने जा रहे हैं। ये कतर है। कतर में रहने वाले पाकिस्तानियों के बारे में आज हम जानने की कोशिश करेंगे। कतर के मामलात को बेहतरीन तरीके से जानने के लिए और अरब के तमाम ममालिक की सियासत और वहाँ की समाजियात और वहाँ के तमद्दन को जो सबसे बेहतर जानते हैं, वो आज हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर अहमद जावेद साहब, हम उन्हें अपने आज के प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। डॉक्टर अहमद जावेद साहब ने पीएचडी की है साइबर सिक्योरिटी में और मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। हम डॉक्टर साहब से ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे इल्म में ये बहुत सारी बातें आ रही हैं कि कतर में रहने वाले पाकिस्तानियों पर बहुत सारा मुश्किल वक्त आ रहा है और मुस्तकबिल में ऐसी बातें भी की जा रही हैं कि कोरोना के बाद जो अरब ममालिक के ख़ास तौर पर कतर के में भी पाकिस्तानियों के हालात कुछ बेहतर नहीं रहेंगे। और दूसरी बात, कतर में ऐसी क्या बात है कि जो उसे दूसरे अरब मुल्कों से मुमताज़ करती है। तो बहुत सारी बातें हैं जो कतर से मुतल्लक करने वाली हैं। तो आज हम डॉक्टर अहमद जावेद साहब से करेंगे। वो चूँकि यहीं पे पैदा हुए इसी अरब मुल्क में, और हमें ज़्यादा बेहतर तरीके से बता सकते हैं कि यहाँ की समाजियात क्या है, यहाँ की सियासत क्या है, यहाँ का कल्चर क्या है, और इन सारी चीज़ों का, इन सारे मामलों का पाकिस्तान के ताल्लुकात पर और पाकिस्तानियों पर क्या असर होता है। जी डॉक्टर साहब, जी बताइएगा हमें कतर के बारे में कि इस वक्त पाकिस्तानी जो वहाँ रहते हैं उनके हालात क्या हैं, उनका तर्ज ज़िंदगी कैसा है, उनकी मुलाजमतें कैसी हैं, उनके मसाइल कैसे हैं, और कोरोना जब आया तो हमारे पाकिस्तानियों को किस तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस काबिल समझा, इस मौका दिया कि अपनी कुछ दिल की बात अपने हमवतनों के साथ की जाए, और इस दियारे गैर में बैठ के हम ये बहुत इन मुश्किल हालात से जो गुजर रहे हैं तो अपने वतन की भी बहुत याद आती है, और यकीनी तौर पे हम ये समझते हैं कि हम अपनी हैसियत में जो भी कुछ कर सकते हैं अपने लोगों के लिए वो करने की कोशिश ना सिर्फ करते रहते हैं बल्कि उसकी जो है वो रग़बत भी दूसरों को दिलाते हैं। तो बुनियादी तौर पर यहाँ पे जो खलीजी ममालिक में, जैसे आप सब ने खबरों में देखा होगा कि जो कोरोना के जो केसेस हैं, नंबर ऑफ केसेस जो बढ़ रहे हैं हर जगह पे सिचुएशन को देखते हुए, वो तो यकीनी तौर पर इतने ज़्यादा ख़तरनाक हद तक तो नहीं फैले, क्योंकि इन पर्टिकुलरली कतर की गवर्नमेंट ने बहुत ही शुरू में बहुत इंटेलिजेंट डिसीजंस लिए, जिसकी वजह से जो बहुत जो ओवरऑल ग्लोबल मार्केट जो है या इकोनॉमी जो है यहाँ पे काफ़ी हद तक जो है वो कंट्रोल में। हत्ता कि इन्होंने कतर वाज द वन among the Gulf countries who has actually completely shut down its airport, और पूरी जितनी भी फ्लाइट्स हैं वो कतर एयरवेज की उन्होंने मंसूख कर दी, ताकि जो आमदोरफ्त है और जो ज़राए हैं कोरोना के जो फैलाव के, वो उनको कम से कम किया जा सके और उस अंदरूनी सिचुएशन को सूरत-ए-हाल को कंट्रोल किया जा सके। तो सबसे पहले तो जैसे आपने पूछा कि यहाँ पे पाकिस्तानियों के हालात, मैं उस पर ज़रा थोड़ी सी रोशनी डालूँ। यहाँ पे माशाल्लाह अगर मैं दूसरे खलीजी ममालिक से मैं इसका मुवाज़ना करूँ तो कतर में पाकिस्तानियों का एक मकाम है, एक हैसियत है, ना सिर्फ टेक्नोलॉजी की दुनिया में बल्कि बिज़नेस वर्ल्ड में भी हमारे पाकिस्तानियों का बहुत अच्छा नाम है। तो यहाँ पे एक बहुत जो स्ट्रॉन्ग बिज़नेस पाकिस्तानी बिज़नेस कम्युनिटी है, वो हर शोबे में तकरीबन कतर गवर्नमेंट के साथ शाना बशाना चलती है और उसको जो है सपोर्ट करती है, और जो एम्प्लॉयमेंट के जो मौके हैं उनमें बढ़ चढ़ के वो हिस्सा लेने की कोशिश करते हैं। दूसरी तरफ देखिए, अरब में रहते हुए, चूँकि मेरी पैदाइश यहाँ की है और अरब में रहते हुए तकरीबन सारी ज़िंदगी यहाँ पे गुजारी, तो यहाँ के लोगों का, मकामी लोगों का एक जो है हमें उसकी अगर तारीखी पस मंज़र को समझें तो इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगियाँ जो हैं वो एक कबायली निज़ाम के तहत गुजारी।
اور ان کی جو جو کلچرل جو ویلیوز ہیں وہ بہت اسٹرونگ ہے اور انہیریٹڈ بائی دا اسلامک ویلیوز. تو ان کے پاس جو فورنرز آتے ہیں، ہم یہاں پر آتے ہیں، یہاں پہ رہتے ہیں، یہاں پہ کام کرتے ہیں، ان کے ساتھ انٹریکشن کرتے ہیں، تو جتنی کلوزلینس یا جتنی قربت جو ہے وہ ان سے ہمیں ملتی ہے، یا جتنا کیئر ان سے ملتی ہے، وہ شاید دنیا میں کہیں اور نہ ملتی. کیونکہ یہ ہمیں بحیثیت پاکستانی جو ہے یا بحیثیت مسلمان ایک تو بہت پسند بھی کرتے ہیں، اور دوسرا ہم ان کی ایک زبان جو ہے وہ بہتر طور پہ سمجھتے ہیں دوسروں سے، کیونکہ اردو زبان جو ہے وہ عربی زبان سے قریب تر ہے، اور ہمارے پاکستانیوں میں بالعموم جو ہے وہ عربی زبان کو سمجھنا اور بولنے والے جو ہے وہ کثرت سے پائے جاتے ہیں if we compare with other nationalities. اب رہی بات کہ پاکستانی یہاں پر چونکہ تقریباً 1,20,000 کے پاس لگ بھگ ہیں، تو مطلب فیو ٹاپ میجورٹیز میں آتے ہیں ایز اے فارنرز. لیکن ہمیں جو کچھ ایز اے کمیونٹی ہمیں جو کچھ چیلنجز بھی درپیش ہیں. ایک فطری سی بات ہے کہ کہیں پہ جو ہے وہ اتنے زیادہ لوگ رہ رہے ہوں دیار غیر میں، تو ان کے جو مقامی ریاستی جو قوانین ہیں ان کے تحت ہمیں جو ہے اپنی زندگیاں بھی گزارنی ہے، ہم نے نہ روزگار کے اسباب بھی پیدا کرنے ہیں. کس طرح کے مسائل ہیں؟ جی، سب سے پہلے تو میں یہ بیان کرتا چلوں کہ مسائل جو ہیں وہ ان کی نوعیت کچھ اس طرح سے ہے کہ وہ ہمارے اپنے زیادہ بنائے، اور دوسرا ہماری جو توقعات ہیں جو عموماً حکومت پاکستان سے ہوتی ہیں، اور ان کے جو نمائندے ہیں یہاں پہ ہمارے جو سفیر محترم جو ہیں پاکستان کے یا سفارت خانہ بحیثیت خود، ان سے جو ہماری توقعات ہوتی ہیں وہ عموماً غیر فطری حد تک ذرا زیادہ ہوں. میں اس بات کا قائل ہوں کہ دیکھیے یہ ایک ملی جلی ایک پوری ہر سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ مل جل کے کاوش کریں تاکہ ہم ایک بڑے مقصد کے حصول کے لیے مل جل کے کام کریں. ڈاکٹر صاحب ایک سیکنڈ، یہ بات ہم اصل میں سمجھنا چاہتے ہیں کہ وہ مسائل کیا ہیں، کیونکہ آپ کور کچھ چیزوں کو کر رہے ہیں. اگر کچھ ایسے ایشوز ہیں جو ہم سب کے علم میں آنے چاہیے، اوورسیز پاکستانی دیکھ بھی رہے ہیں، تاکہ ہمیں ان سمجھ آنی چاہیے کہ اصل میں یہ مسئلہ ہے جو کاز پیدا کرتا ہے. تو اس لیے ہر بندہ اپنا مسئلہ جینون سمجھ کے امبیسیز میں جاتا ہے، تو لہٰذا یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ یہ مسئلہ جو ہے جینون نہیں ہے، یہ خود ایک اس مسئلے سے مسائل جنم لے سکتے ہیں. تو ذرا تھوڑا سا اگر آپ کی مہربانی ہوگی اگر آپ تھوڑا سا کلیئر کر دیں ان مسائل کو. جی، میں چند مسائل کی طرف نشاندہی کرنا ضرور چاہوں گا، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم سب جو ہے یہاں پہ جو مقیم ہیں وہ ہم اس کا حل چاہتے ہیں اور اس میں اپنا حصہ ڈالنے کو تیار ہیں. اب بنیادی طور پر ہماری توقعات جو سفارت خانے سے ہوتی ہیں کہ ہمارے جو یہاں پہ روزگار کے مسائل ہیں ان میں بہتری آئے، ہمارے لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایسے مواقع پیدا ہوں جن میں ہم آسانی سے کاروبار کر سکیں. اور دوسرا یہ ہے کہ دیکھیے یہاں پہ جو مقیم ہے پاکستانی وہ اپنی حیثیت میں کچھ نہ کچھ اپنی ملک و قوم کے لیے یہاں پہ کر رہے ہوں. میں یہ ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ ہماری قوم میں جو ہے وہ نہ کسی جذبے کی کمی ہے، نہ ٹیلنٹ کی کمی ہے. اگر کمی میں محسوس کرتا ہوں تو ہمارے باہمی اتفاق اور اتحاد کی. میں مثال اگر دوں تو ہمارے جو شعراء حضرات ہیں ان کے مختلف گروپ بنے ہوئے ہیں، اور وہ آپس میں جو ہے وہ مل جل کے کاوش نہیں کرنا چاہتے. ان کے جو باہمی اختلافات کچھ کی نوعیت ایسی ہو جاتی ہے کہ وہ نہیں آپس میں مل کے بیٹھنا چاہتے. بالکل اسی طرح جو سیاسی گروپس ہیں یا کوئی مذہبی گروپس ہیں، انہوں نے وہ ایسے کیا اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہم اس بنا پر لیں کہ وہ چھوٹے چھوٹے گروپس بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں تو اجتماعی طور پر ایسا نتیجہ نہیں نکل پاتا ان کی کاوشوں کا جو کہ ایک اجتماعی طور پر جو ہے وہ یہاں پہ تمام پاکستانی جو مقیم ہیں ان کو فائدہ پہنچے. اب بالخصوص جو سفارت خانے کے حوالے سے جو ہمیں مسائل ہیں یا چیلنجز درپیش ہیں کہ ہماری یہ توقعات بھی ہیں ان سے، اور بلکہ ہماری یہ جائز توقعات ہیں کہ سفارت خانے کو آگے آنا چاہیے. ان کو ایسے فورمز کو کریٹ کر کے ایفرٹس کو لیڈ کرنا چاہیے جس میں ہمارے جو نئے آنے والے جو پاکستانی ہیں ان کو روزگار کے مناسب وسائل ان کو
तक आसानी से पहुंचे, बल्कि उनको जो रिक्वायर्ड जो रहनुमाई है वो भी उनको टाइमली हम पहुंचा सकें। अब मैं उसकी एक टिपिकल एग्जांपल मैं ये देता हूँ कि मैं चूंकि टेक्नोलॉजी के शोबे से ताल्लुक़ रखता हूँ, हमारे टेक्नोलॉजी के जो प्रोफेशनल्स हैं, इतनी यूनिवर्सिटीज़ जो है माशाल्लाह हमारी जो प्रोफेशनल्स प्रोड्यूस कर रही हैं, वो बहुत सारे लोग जहाँ जो यहाँ पुलिस में आते हैं, उनको ऐसा कोई फोरम मिलता नहीं है जहाँ पर वो बुनियादी तौर पर यहाँ के मकामी जो कवानीन हैं उनकी आगाही के लिए उनको कोई फोरम मिल सके या रहनुमाई मिल सके, या ऐसे फोरम्स जो उनको गाइड कर सके यहाँ के लोकल मार्केट के मुताबिक वो अपने जो सीवीज हैं या उनको कैसे टेलर करें, या अपने जो इंटरव्यू स्टाइल है यहाँ पे, या मकामी जो अरब लोग हैं उनकी माइंडसेट को कैसे समझे ताकि वो बेहतर तौर पे अपने आप को प्रेजेंट कर सके। देखिए ये एक म्यूचुअल एफर्ट दरकार है। सफारत खाने ने अपनी तरफ से एफर्ट करनी है एज अ लीडिंग एंटिटी, बाकी सब उनके पीछे चलने को तैयार हैं। हम अपना ना सिर्फ इल्म, अपनी जान, अपने माल, अपना दौलत, अपनी जो जितनी भी जो हमारी तवानाई है वो हम खर्च करने को तैयार हैं, लेकिन हमें एक सेंट्रल एक प्लेटफॉर्म चाहिए जिसको हम फॉलो करें और एक इज्तिमाई तौर पर हम जो है बेहतर तौर पर एक कंट्रीब्यूट करने की कोशिश जो है वो उसको फायदा आम लोगों तक फायदा। अच्छा डॉक्टर साहब ये देखें ना आप ये भी तो देखें ना कि ये तो पूरी दुनिया में फैले हुए मुसलमानों का ये मसला है, चाहे वो यूरोप में है तो वहाँ सब ने अपनी अपनी एक एक ईंट की मस्जिद बनाई हुई है, जिसकी वजह से ना तो इतफाकी है, यूनिटी नहीं है हम पाकिस्तानियों में, जिसकी वजह से हमारे बहसियत पाकिस्तानी यूनिटी ना होने से उसका नुकसान अपनी जगह है। लेकिन जो हमारे सफारत खाने हैं उनके साथ सिर्फ सफारत खाना नहीं है, इस ओवरसीज पाकिस्तानी के मसाइल को हल करने के लिए हमारे पाकिस्तान के अंदर कई सालों से, कई दहाइयों से कई इदारे बने हुए हैं जो पाकिस्तानी जो ओवरसीज बैठे हुए हैं, जैसे OPF है, उसके बाद ये पाकिस्तान जो ओवरसीज कमीशन है, इसके बाद आप देख रहे हैं जो आपकी खारजा पॉलिसी को आप देख लें, आपके जो वजीर खारजा हैं, जो फॉरेन अफेयर्स हैं, ये एक नहीं है कई इदारे हैं और बड़ी ताकतें मौजूद हैं जिनका मोटिव है, जिनका फर्ज है, जिन्होंने अपने नस्बुल आइन में ये लिखी हुई है कि हमने इदारे इसलिए बनाए हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानियों की हर तरह से मदद करें। अब वो हर तरह की मदद कहाँ से हमें नजर आती है वो नहीं आती ना। पाकिस्तानियों को अगर किसी को पासपोर्ट का मसला है यूरोप में तो वो हल नहीं हो पाता, वो साल साल इमिग्रेशन का मसला है तो साल साल ना पाकिस्तानी हुकूमत, ना हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री, ना OPF, ना पाकिस्तान जो ओवरसीज कमीशन है, ये जितने भी इदारे हैं ये लेबर को बाहर लेकर जाने की कोशिश नहीं कर रहे, ना ही ये पढ़े लिखे पाकिस्तानियों के लिए बाहर अपॉर्चुनिटीज जो है ना पैदा कर रहे हैं। हमारा ये 16वां-17वां एपिसोड है जो आपके साथ हम कर रहे हैं, ये मसाइल हम देख रहे हैं। अब सफारत खाने का काम सिर्फ सफारत खाना नहीं सर रहा, इन्होंने लेकर यूनिटी इन्होंने कायम कर दी है, इन्होंने बताना है, ये करे ना जरा सारा अपना काम। लोग तो इनके बाद सारा अगर वही इनके कहने पर हमारी पाकिस्तानी ओवरसीज कम्युनिटी तो पैसा इकट्ठा नहीं करती, वो तो आपकी तंजीमें खुद इकट्ठा करके तो इनके सुपुर्द करती हैं। तो ये जो इदारे इतने सारे बैठे हैं, अफसरशाही जो बैठी है, इनकी तरफ मेरा ख्याल सवाल उठाना चाहिए कि यही लोगों को तकसीम करते हैं, यही लोगों को मुतहद भी करें। और लोगों के मसाइल क्या हैं, अगर किसी इनके कवानीन में लिखा हुआ है सर कि अगर ओवरसीज को पाकिस्तानी किसी मुल्क के अंदर बेरोजगार हो जाता है, उसको उसके साथ कोई इंसिडेंटल हो जाता है, कोई मसला पैदा हो जाता है, डॉक्टर साहब आपका हाँ ठीक हो गया सर, अगर कोई बेरोजगार पाकिस्तानी हो गया तो ये इनकी जिम्मेदारी है हमारे इदारों की कि उसको 3 से 4 महीने तक उसको वजीफा दें, ये इनकी जिम्मेदारियों में मौजूद है। हम इस तरफ मेरा ख्याल हमारे लोग ओवरसीज पाकिस्तानियों को या तो पता नहीं, या हमारी ओवरसीज कम्युनिटी के लीडर्स को ये नहीं पता कि ये जो इदारे बैठे हैं ये ओवरसीज पाकिस्तानी को कहाँ कहाँ सपोर्ट्स करने के जिम्मेदार है, आईनी तौर पर, कानूनी तौर पर। तो मेरा ख्याल है कि इसकी जिम्मेदारी जो सबसे ज्यादा हमें सफारत खानों और OPF और पाकिस्तान ओवरसीज कमीशन जो है, एक फाउंडेशन भी है, पंजाब ओवरसीज फाउंडेशन भी मौजूद है, तो इन पर मेरा ख्याल डालनी चाहिए। तो ये बताएं कि कभी इन इदारों को आपने कतर में आते हुए एक्टिविटीज करते हुए देखा? जी मोहतरम, आपने अपने सवाल में जो है काफी चूंकि तफसील और बैकग्राउंड दे दी, तो उसमें चूंकि जिम्मेदार जो ऐसे इदारे जो बुनियादी तौर पर जिम्मेदार हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल को हल करने के लिए, यकीनी तौर पर वो अपना काम सही तौर पर नहीं कर रहे या नहीं कर पा रहे, इसी वजह से ये मसाइल भी। बुनियादी तौर पर देखिए, अब जिस तरह
OPF کے انڈر جو ہے جتنے بھی OPEC ممبرز جو ہے وہ سلیکٹ کیے جاتے ہیں وہ وہاں کے مقامی جو پاکستانی ہیں ان کی آواز بن کے ان کے مسائل کو نوٹ کر کے نہ صرف جو ہے وہ سفارت خانہ کو بھی جو ہے آگاہ کیا جاتا ہے بلکہ جو ہے وہ پیچھے OPF میں بیٹھے ہوئے ہیں جو افسر شاہی یا جو بھی آپ کہہ سکتے ہیں ان تک جو ہے ان کی آواز پہنچتی ہے تاکہ حکومتی ادارے جو ہیں وہ فعال ہوں اور وہ بہتر طور پر ان کے حل کے لیے جو ہے وہ ایک کنسنٹریٹڈ ایفرٹ کر سکیں. میں چونکہ ذاتی طور پر جو ہے وہ تنقید کی بجائے ذرا اصلاح کی طرف یا تصحیح کو جو ہے میں پریفرنس دیتا ہوں ذرا ٹو فوکس ان مور پازیٹیو سائڈ آف اٹ. بٹ یقینی طور پہ یہ تنقید ان کے اوپر جو ہے ہم کرنا وہ ہمارے لیے اس لیے جائز ہے کہ وہ اپنا کام صحیح طرح نہیں کرتے. انفارچونیٹلی ہمارے جو ایمبیسی کا جو عملہ بھی ہے ان میں یہی دیکھا گیا ہے کہ وہ بیسکلی آگے قدم بڑھانے کے بجائے جو اپنا یعنی کو بہت مثبت آؤٹ کم دینے کے لیے they have to go an extra mile. If they don't, just for the sake of کہ اپنی جو ہے وہ نوکری بچانے کے لیے جو ہے وہ بیٹھے ہیں یا اپنی جو ہے وہ خانہ پوری انہوں نے کرنی ہے تو پھر یہ چیزیں آگے نہیں چل سکتی. ہمیں دیکھیے دیار غیب میں بہت زیادہ جو ہے وہ مخالفت کا اور سیاست کا سامنا ہوتا ہے دوسری. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیں چلیں یہ تو پاکستان جو بزنس کمیونٹی بھی وہاں موجود ہے پاکستان بزنس فورم بھی وہاں موجود ہے تو یہ تو میرا خیال سفارت خانے سے باہر کے وہ لوگ مجاہد لوگ ہیں جو پاکستان کی خدمت کرتے ہیں ان کے طریقہ کار کی تھوڑا سا واضح کر دیں یہ کس طرح سے اپنے ملک کا جو ایکسپورٹ ہے اس کو بڑھانے کے لیے پاکستان کی پروڈکٹس کو وہاں بڑھانے کے لیے کیا کیا کام کر رہے ہیں اور کون سے ایسے کام کرنے کی ضرورت ہے کہ قطر میں جو ہماری ایکسپورٹ ہے وہ پہلے سے زیادہ بہتر ہو جائے. اور دوسرا آپ دوستوں کا جو ایک موٹیو ہے کہ بی پاکستانی بائے پاکستانی تو یہ جو آپ کا خواب ہے آپ مجھے بتائیں وہ کیسے پورا ہوگا کہ ہم کل کو کہہ سکیں کہ قطر بھی جو ہے نا وہ پاکستانیوں کا بن گیا. جی یہاں پہ ماشاءاللہ بزنس کمیونٹی بہت ایکٹیو ہے اور جتنے بھی جو پاکستانی بزنس مین ہیں انہوں نے اپنا ایک فورم بنا رکھا ہے جہاں پر وہ یقینی طور پر ایسی کاوشیں کی جا رہی ہیں جن سے جو ہے وہ اجتماعی طور پر ذرا فائدہ ہو. اب بنیادی طور پر جو کی فیکٹس ہیں جو میں آپ کے سامنے حقائق جو رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم نے یہاں پر قطر گورنمنٹ کے ساتھ مل کے اور قطر چیریٹی کے ساتھ مل کے یہاں پہ کچھ جو پاکستانی سکولز ہیں ان کو بھی اسپانسر کیا گیا ہے اور بالخصوص ان حالات کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ جتنے بھی پاکستانی ہیں جن کی جابس جا رہی ہیں یا ایسی جو لیبر طبقہ ہے جن کے پاس جو ہے کھانے کو نہیں ہے یہاں پہ ڈفرینٹ ٹیمز بنائی گئی ہیں. ہیلپنگ ہینڈ کے نام سے ایک ٹیم بنائی گئی ہے جس نے رمضان میں جو ہے وہاں تک ایسے لاک ڈاؤن جو ایریاز تھے ان تک پہنچ کر جو ہے وہ نہ صرف راشن کے بلکہ جو ہے وہ افطار کے جو ہے وہ سامان ان تک پہنچائے اور کیش بیسکلی ہیلپنگ کیش کی فارم میں بھی ہیلپ کی گئی. اس کے علاوہ جتنے بزنس کمیونٹی ہیں جتنے بھی جو ناگہانی آفتیں آتی ہیں پاکستان میں اس میں جو فنڈ ریزنگ وغیرہ ہوتی ہے وہ بزنس فورمز کے تھرو ہوتی ہے. یہاں پہ جتنے سکولز ہیں سکول کے اندر جتنے بھی ایسے بچے بھی پڑھتے ہیں یہاں پہ پاکستانی جن کے والدین سکولوں کی فیسیں نہیں دے پاتے ان کے لیے فنڈز رکھے گئے ہیں. تو یہ سب آپس میں پاکستانی لوگ جو مخیر حضرات ہیں وہ اپنا دل کھول کے جو ہے وہ عطیات یہاں سے دیتے ہیں. ماشاءاللہ ہماری یہاں کی کمیونٹی کو یہ شرف حاصل ہے کہ جب بھی کوئی ایسی کوئی مشکل آئی ہے یا آفت آئی ہے پاکستان ہمارے ملک کو وہ سب سے زیادہ فنڈنگ جو ہے وہ یا قطر سے یا کویت سے ہوتی کہنے کا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر ہمارا جو ہے وہ پڑھا لکھا طبقہ نسبتاً دوسرے خلیجی ممالک سے نسبتاً زیادہ ہے اور بہت اچھی پوزیشنز کو ہولڈ کر. اس وجہ سے میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہمیں پیچھے سے اگر پراپر ان کو بریفنگ ملے یا ان کو آگاہی جو ہے وہ ملے اویئرنیس کریٹ کی جائے تو ہماری پروڈکٹس کے بارے میں ان کو بہتر طور پہ جب اویئرنیس ہوگی تو وہ آگے اس کو مارکیٹ بھی کر پائیں. مثال کے طور پہ کہ یہاں پر جو مختلف کمپنیوں میں اچھی پوزیشن پہ پاکستانی کام کر رہے ہیں ہمارا بنیادی چیلنج ان کے ساتھ یہ ہے کہ ان کو ہماری پاکستانی پروڈکٹس کی اویئرنیس ہی نہیں ہوتی کیونکہ پیچھے سے وہ خود بھی کچھ کاوش نہیں کرتے جاننے کی اور پیچھے سے ایسا کوئی فورم نہیں ہے یا ایسا کوئی پلیٹ فارم نہیں ہے جو کہ ان کو ٹارگٹ کر کے ان کو ایسے ایونٹس میں مدعو کرے یا دعوت دے یا ایسے اویئرنیس کو جو ہے وہ کیمپین رن کرے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ اب یہاں پر یقین کیجئے کہ ابھی ایسے پاکستانی ہوں گے انفارچونیٹلی کہ جن کے علم میں نہیں ہوگا کہ پاکستانی جو ہے وہ آموں کا انبار
امپورٹ کر لیا گیا قطر میں, اور مختلف انڈین مارٹس کے اندر ہمارا جو ہے وہ ٹاپ پہ ہمارا جو ہے وہ مینگو سیل ہو رہا ہے. دیکھیے ہماری سفارت خانہ کے تحت ایسی ایفرٹ کرنا ہے جس میں مختلف پاکستانی پروڈکٹس کی ایک ڈیٹا بیس بنائی جائے, اس کی ایک سینٹرل ایک ویب سائٹ ہو جس پہ جو ہے وہ سارے لوگ, پورٹل ہو جس پہ آ کے جو ہے وہ اپنے پاکستانی پروڈکٹس کو دیکھا ہے, اس کی اویئرنیس پیدا ہو, تاکہ اپنی اپنی جگہ پر جہاں پہ لوگ ہمارے پروفیشنلز کام کر رہے ہیں, چاہے وہ بینکنگ میں ہے یا کنسٹرکشن سیکٹر میں ہے یا کنسلٹنگ میں ہے یا ہیلتھ کیئر میں ہے, وہ جہاں پہ بھی ہیں ہم بحیثیت پاکستانی, ہر پاکستانی ایک سفیر ہے, اس نے اپنے ملک و قوم کی جو ہے وہ مارکیٹنگ اور پروجیکشن ہر جگہ پہ کرنی ہے, اور یہ ہماری اولین فرائض میں شامل ہے. تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اویئرنیس کی کیمپین کے لیے بھی جو کچھ مختلف جو گروپس کام کر رہے ہیں وہ بھی اتنے افیکٹو ان کی اپروچ نہیں ہو سکی کہ وہ ایک بڑے اسکیل پر جو ہے ہم اس کو جو ہے وہ ایک اویئرنیس ڈیولپ کر سکیں, تاکہ ہر پاکستانی جا کے جو ہے وہ اس کو مارکیٹ نہ صرف مارکیٹ کر سکے بلکہ جو ہے وہ دوسروں کو بھی اس کی جو ہے رغبت دلائے. اب دیکھیے جب تک ایک پاکستانی ہم خود جا کر اپنی پروڈکٹ کو پریفر کر کے دوسری پروڈکٹس کے دوسرے ممالک کی پروڈکٹس کے اوپر نہیں خریدیں گے, جیسے کہ ہمارے ترکی برادران کرتے ہیں, کہ اگر انہوں نے دیکھ لیا کہ اگر ترکش کوئی پروڈکٹ پڑی ہے تو وہ چاہے جیسی بھی کوالٹی ہے وہ اپنے ہی ملک کی پروڈکٹ لینا پسند کرتے ہیں. ہمارے ہاں یہ تھوڑی سی یہ دیکھی گئی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ تو نیشنلزم اور مارکیٹنگ کی ہے نا, اور یہ دونوں چیزیں آپ کی سرکار نے ہی کرنی ہوتی ہے. ہمارے ہاں تو آپ کو پتہ ہے سرکار میں جو ایک دفعہ چلا جاتا ہے وہ تو اس کو خرکار کیمپ بنا لیتا ہے, وہ تو اپنی صرف نوکری کا ایک ٹائم گزارتا ہے کہ میں, تاکہ اس کا مشن تو مجھے نظر نہیں آتا, وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ سرکاری نوکری کرتے ہیں, چلو بڑھاپا اچھا گزر جائے گا, پینشن اچھی مل جائے گی. کو موٹیویشن آج کے دور میں ہمارا ایک پاکستانی جو باہر بیٹھا ہوا ہے, پردیش میں بیٹھا ہوا ہے, وہ ایک ون مین آرمی کا پورا رول ادا کرتا ہے. ایک آدمی جو ہے وہ پورے پاکستان کا چہرہ جو ہے نا روشن کر دیتا ہے. اتنے پاکستانیوں نے باہر بیٹھ کے کام کیے ہوئے, اور آج پوری دنیا ان کا اعتراف کر رہی ہے. جیسے کرونا میں آپ نے دیکھا, آپ کے قطر کے اندر بھی آپ نے دیکھا ہے, قطر میں بھی ہمارے ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے کرونا کے دنوں میں ثابت کیا کہ پاکستانی سے بہترین ڈاکٹر ہیں. امریکہ میں ثابت کیا, یوکے میں ثابت کیا, اسپین میں ثابت کیا, دبئی میں پاکستانی, کویت میں. آپ مجھے بتائیں پاکستانی تو جیسے آپ ہیں, جیسے سائبر سیکورٹی میں آپ نے پی ایچ ڈی کر کے, اور آپ جیسے کتنے پاکستانی ہیں جو پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ پاکستانیوں نے پاکستان کے لیے کام کیا ہے. ہمارے سرکاری محکمے تو مجھے نہیں لگتا ویسے اب تک کہ میرے ایکسپیرینس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کسی نے جو ہے ایک مشن بنا کے تو اوورسیز پاکستانی کو اپنا ایک خاص مقصد کے لیے پاکستان کے لیے استعمال کرنے کا کوئی ایجنڈا بنایا. یہ تو آپ لوگ ہیں جو کر رہے ہیں سارے کے سارے. اب ایک ویب سائٹ بنانا اور اس کو آئی ٹی کے ذریعے چلانا, یہ کون سا کام ہے کہ ہماری سائٹ ہی نہیں بنتی کسی ڈپارٹمنٹ کی کہ پاکستان میں سے پروڈکٹس کون سی آ رہی ہیں, کون سی موٹیویشن پیدا کر سکتی ہے, ہم مارکیٹنگ کیسے کر سکتے ہیں. سر یہ کون سے کام ہیں آج کے دنیا میں؟ تو کوئی ایسا یہ بڑے کام نہیں ہے, یہ تو صرف سرکاری محکموں کی روزمرہ کی زندگی کے کام ہیں, ان کی مصروفیت کے بہانے ہیں. جی یہ تو کریڈٹ جاتا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ آپ پردیسیوں کو جاتا ہے. میں پردیسی کا لفظ استعمال کر رہا ہوں, جو ہمارے سر کے تاج ہیں. اوورسیز پاکستانی ہمارے سر کے تاج ہیں, جن کے سر پر پاکستان میں ڈالرز آتے ہیں, ریال آتے ہیں, یورو آتے ہیں, جو 1 کروڑ سے زیادہ خاندانوں کی کفالت کر رہے ہیں پاکستانی. ان کو تو سلام پیش کرنا چاہیے. جی یقیناً محترم, میں اس چیز کا قائل تو ہوں کہ جہاں پہ ضرورت ہو وہاں پہ تنقید کرنی چاہیے, اور یقینی طور پر یہ جو موجودہ حکومت ہے یا پچھلی جو حکومتیں ہیں وہ نتائج نہیں دے سکیں جو کہ عوام ان سے ایکسپیکٹ کر رہی تھی. اب رہی بات یہ کہ اگر ہمیں بحیثیت قوم ہمیں مل کے ایک جگہ بیٹھ کے یہ سوچنا ہے کہ کیا ہم اپنی ماضی کی غلطیوں کو دہراتے رہیں اور وہی اسی طرح کے حکمران ہمارے سروں پہ مسلط رہیں. یہ آج میرا آپ کے پروگرام کے توسط سے پوری قوم کو یہی سوال ہے کہ آیا ہمارے حکمران یا جو بھی یہ جو ٹولہ ہے جو آتا ہے بس شکلیں بدلتی ہیں, وہی سسٹم چل رہا ہے. تو یقینی طور پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس ملک کو ہمیں عنایت کیا ہمارے آباء و اجداد کی جو ہے وہ کاوشوں کے نتیجے میں, تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو ہے نظام لے کر آئیں, اس کی جو ہے وہ ہم اس کی حفاظت کریں.
اور اسی کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ اسباب بھی پیدا کر دیے کہ ہم جو کچھ نہ کچھ جو بہت مخلص لوگ جو باہر بیٹھے ہیں، جن کو پاکستان میں رہنے والوں سے زیادہ قدر پاکستان کی جو ہے وہ باہر رہنے والوں کو ہے، اور ہم یہاں پر بیٹھ کے جو اپنے جو بھی اپنی حیثیت میں ہم کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب آپ تھوڑا بالکل بجائے کہ باہر جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو ہمارا ہم جو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں یا ہم جتنی سپورٹ کرتے ہیں یا یہاں پہ جتنے امپورٹس لے کر آتے ہیں، اسی سے جو فائدہ ہوتا ہے وہ پرائمریلی جو سورس آف ریونیو ہے وہ ہمارا فارچونیٹلی وہی ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ ہمارے ہم وطن جو وہاں پر ہیں، جو مشینری کام کر رہی ہے، ان کو بھی چاہیے کہ وہ ایک پریکٹس آف ایکسلنس جو وہ اڈاپٹ کرے، اور اوپنلی جو غلط بات ہے چاہے کسی بھی پارٹی کی یا حکمران کی وہ غلط کہیں۔ دیکھیے میں بنیادی طور پر جو روٹ کاز ہے اس کی طرف ہی لے چلتا ہوں، زیادہ بات نہیں کرتا۔ وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کے 3 سب سے بڑے مسائل، ایک جو ٹاپ کا جو ہے وہ یہ ہے کہ شخص پرستی۔ اگر ہمارے کسی بھی پاکستانی کی جو سیاسی جو ایفیلیشن ہوتی ہے کسی شخص کے ساتھ، ان کی غلط باتوں کو بھی صحیح کہنا یہ سب سے بڑا ظلم ہے، نہ کہ دوسروں کے اوپر، اپنی ذات کے اوپر سب سے بڑا ظلم ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے میری درخواست اپنے تمام ہم وطنوں کو یہی ہے کہ آپ کی کسی بھی پارٹی سے کوئی بھی ایفیلیشن ہو، لیکن جو صحیح بات ہے اس کو صحیح کہیں، جو غلط ہے اس کو غلط کہیں، اور صحیح کرنے میں آپ مسائل کا حصہ نہ بنے، آپ حل کا حصہ بنے، بی دا پارٹ آف دا سولوشن۔ ٹھیک ہو گئے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب آپ تھوڑا سا اگر اس طرف آ جائیں، ہم پروگرام کا ٹائم بھی اب ختم ہونے کی طرف جا رہا ہے، کہ آپ یہ بتائیں کہ قطر میں جو پاکستانی ہیں زیادہ تر ان میں سے ایسے مختلف طبقات کو آپ دیکھتے ہوئے، ان کی ایجوکیشن کو یا پروفیشنلسٹ کو دیکھتے ہوئے آپ بتائیں کہ زیادہ تر کیا کما لیتے ہیں مہینے میں؟ عام لیبر کتنا کما لیتی ہے، جو پروفیشنل ہے وہ کتنا کو کما لیتا ہے؟ دیکھیے یہاں پہ جی اکانومی کافی اسٹیبل ہے یہاں پہ، اور چونکہ ان کا جو مین سورس آف ریونیو ہے وہ آئل اینڈ گیس کا، تو باقی جو ریلیٹڈ جو جتنے بھی شعبے ہیں روزگار کے، اس میں اکثریت جو ہمارے پاکستانیوں کی ہے وہ لیبر طبقے میں ہی ہیں انفارچونیٹلی، جس میں ٹیکسی ڈرائیورز ہیں یا یہ جو سول کنسٹرکشن میں ہوتے ہیں، یا جو موٹر میکینکس ہیں وغیرہ وغیرہ۔ سو ان کو اگر ہم دیکھیں تو یہ ایوریجلی تقریباً ماہانہ جو ہے وہ 8,000 سے 10,000 ریال تک کمانے، 8 سے تقریباً لگ بھگ آپ ایوریج اوسطاً لے تو 8,000 سے 12,000 ریال تک جو ہے وہ ماہانہ وہ کما لیتے ہیں، جو کہ ایک اچھی ہینڈسم اماؤنٹ بنتی ہے ایک متوسط طبقے کے جو ہے وہ خاندان کے لیے۔ لیکن چونکہ مارکیٹ ڈائنامکس کافی چینج ہو رہی ہیں، اور یہ جیو پولیٹیکل سچویشن میں پچھلے 2-3 سال سے جو چل رہی ہے قطر کی، کچھ وہ علاقائی جو اختلافات کی وجہ سے اپنے ہمسایہ ملکوں کے ساتھ، اس کی وجہ سے یہاں پہ مارکیٹ بھی کافی افیکٹ ہوئی، اور لیبر طبقہ بھی جو ہے وہ کافی پوری طرح وہ افیکٹ ہوا، اس میں جابز جو ہیں وہ کافی لوگوں کی چلی گئیں، اور مختلف مراحل سے گزرتے ہوئے پھر یہ تھوڑی سی اسٹیبل ہو گئی تھی مارکیٹ۔ لیکن کرونا کی سچویشن جو ابھی بنی ہے اس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ تمام شعبہ، کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے کاروباری شعبہ جو اس سے افیکٹ نہ ہو۔ جو پڑھے لکھے ہیں، جو بلو کالر آپ کہہ لیں کہ جو مڈ سائز جو ایڈمنسٹریٹو جو جابز ہیں، وہ تقریباً لگ بھگ 15,000 ریال تک کما لیتے ہیں، لیکن جو اوپر جو مینیجریل پوسٹ ہیں یا اس سے جو سینئر جو ایگزیکٹو پوسٹ ہیں وہ 20 یا 20,000 پلس تک جو ہے وہ کماتے ہیں۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پر اگر ہم موازنہ کریں اس وقت قطر کا جو لیونگ کاسٹ کے حوالے سے، وہ پچھلے چند سالوں میں کافی اوپر چلی گئی، جس کی وجہ سے جو پہلے کہا جاتا تھا کہ ٹیکس فری ملک ہے اور کافی یہاں پہ آ کے وہ سیونگ ہو جاتی ہے، تو وہ اب کافی حد تک یہ کہنا مناسب رہے گا کہ وہ اس طرح کی سیونگز نہیں ہوتی، بلکہ یہاں پہ بھی لیونگ کاسٹ کے چیلنجز آنا شروع ہو گئے۔ اچھا آخری سوال کی طرف ہم جاتے ہیں، آپ مجھے بتائیے کہ
कोरोना से निकलने के बाद कतर के आप हालात क्या देख रहे हैं, फ्यूचर क्या देख रहे हैं कतर का आप, इसकी इकोनॉमी, अगर पाकिस्तानियों को दोबारा से, अभी तो हालात हैं पाकिस्तानियों के हाथ में नहीं भी है ना, लेबर बहुत सी वापस आ रही है, आने वाले वक्त में कब तक आप देख रहे हैं कि कतर में दोबारा से वही मईशत का पहिया जो फिर से तेज़ हो जाएगा, और कतर का फ्यूचर आप क्या देख रहे हैं दूसरे अरब ममालिक की निस्बत? जी, कोरोना की वजह से चूंकि एक आलमी सूरत हाल हर जगह पे तकरीबन मिलती जुलती है, यहाँ पे कतर में भी लॉकडाउन की वजह से जो लेबर तबका है या ऐसे जो सप्लाई चेन से रिलेटेड जो जितने भी कारोबार थे, रेस्टोरेंट्स हैं या होटल इंडस्ट्री कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो चुकी है। मैं ये देख रहा हूँ कि माशाल्लाह कतर की गवर्नमेंट ने बहुत बेहतर और बहुत टाइमली जो डिसीजंस लिए थे उसके अभी जो है मैं अफादियत उनकी मैं देखना शुरू कर दी कि कतर इज द वेरी फर्स्ट वन हु एक्चुअली स्टार्टेड गेटिंग बैक टू द नॉर्मल अगेन। सो इन्होंने अब पिछले हफ्ते से लेके अब तक जो है वो मसाजिद भी चंद उन्होंने ओपन की हैं, तकरीबन यहाँ पे माशाल्लाह 4000 के लगभग मसाजिद हैं, उसमें से 500 मसाजिद उन्होंने ओपन कर दी हैं। कुछ मार्केट्स एंड मॉल्स जो हैं उन्होंने ओपन किए हैं विद ऑल दी, मतलब एहतियाती तदाबीर की जो है वो हमें हम उसको कंप्लाई करना पड़ेगा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि बाय टुवर्ड्स सितंबर और अक्टूबर तक काफ़ी हद तक चीज़ें जो हैं वो वापस आ जाएंगी, मार्केट विल स्टार्ट कमिंग बैक। लेकिन इसके साथ साथ बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। यहाँ पे ऑयल सेक्टर में बहुत बड़े स्केल पर जो है वो फायरिंग की गई है। जो गवर्नमेंट सेक्टर है वहाँ पर बहुत बड़े स्केल पर जो है उनकी तनख्वाहें जो है वो लोगों की कट कर दी गई हैं अप टू 30%। और अब ये थोड़ा सूरत हाल को देखते हुए काफ़ी लोग परेशान हैं जिनकी नौकरियां जा चुकी हैं, और उनके लिए हम यहाँ पे एक टीम में तश्कील दे रहा हूँ जिसमें हम स्पेशली जो है वो टेक्नोलॉजी के लोग जो जिनकी जॉब्स जो है वो जा रही हैं उनके लिए हम ऐसे असबाब पैदा करें कि वो दूसरी जगहों पर कुछ फ्रीलांस काम कर सकें, कुछ प्रोडक्ट्स ले सकें और ऐसे स्किल्स वो डेवलप कर सकें। उनको फ्री कोर्सेज भी मैं दे रहा हूँ कि ऐसे स्किल्स वो डेवलप कर सके, कोई एज अ फ्रीलांस कंसल्टेंट के तौर पे काम कर सके ताकि वो अपनी सर्वाइवल फाइट को बेहतर तौर पर जो है वो अंजाम दे सके। क्योंकि ना फ्लाइट्स हैं वापस जाने की ना कुछ, तो उसकी वजह से सूरत हाल कुछ इतनी बहुत पॉजिटिव नहीं है। लेकिन यह कि अगर दूसरों के साथ कंपेयर करें हम दूसरे खलीजी ममालिक के साथ, तो कतर में बेहतर है। आखिरी बात वो ये इस हालात के तनाजुर में वो ये कि जैसे जैसे ये 2020 के जो जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे बेरोजगारी बहुत ज़्यादा हद तक बढ़ जाएगी। काफ़ी हद तक प्राइवेट सेक्टर में लोगों को ले ऑफ करने की या उनकी जॉब्स जाने के खतरात मंडरा रहे हैं, और बहुत सारे लोगों में यही देखा जा रहा है कि वो ना वापसी की फ्लाइट्स ना होने की वजह से वो भी कहाँ पे कहीं और नहीं जाएंगे, वो यहाँ पे ही रहेंगे और मार्केट काफ़ी सैचुरेट हो जाएगी। अब बहुत सारी ऐसी जॉब्स हैं जो कि वापस 2020 में नहीं आएंगी, जैसे कंस्ट्रक्शन है या रेस्टोरेंट है वगैरह वगैरह या होटल इंडस्ट्री की हैं। तो मैं ये सजेस्ट कर रहा हूँ, एडवाइस करता हूँ कि जितने भी किसी भी आप शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, आप ये टेक्नोलॉजी से रिलेटेड स्किल्स को लर्न करें, सीखें, क्योंकि अभी मगरिब की तरह यहाँ पे भी मिडल ईस्ट में भी जो है रिमोट वर्किंग का जो तरीक़ेकार है वो अपनाया गया है। लोग अब उसको एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है। ऑनलाइन काम जो है वो जो कस्टमर्स हैं, मिनिस्ट्रीज हैं, उन्होंने भी एक्सेप्ट करने शुरू कर दिए हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे लोगों को ये टूल्स और जितनी टेक्निक्स हैं उनके साथ आगाही नहीं थी, लेकिन इन हालात में उन्होंने काफ़ी हद तक लोगों ने इस तरफ जो है वो आए हैं और सीखना शुरू किया। तो इन पर्टिकुलरली मैं ये कहूँगा कि टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जॉब मार्केट बहुत पॉजिटिव है और एक सडन बूम आने वाला है, और उसमें स्पेशली मैं कहूँगा जो जो टेक्नोलॉजी में कंसल्टिंग प्रोजेक्ट्स कर सकते हैं वो आगे आएँ और अपने लोगों को भी साथ मिलाएं ताकि उनके साथ जो आप फ्री कोर्सेज या उनको ऐसी स्किल्स जो आप ट्रांसफ़र कर सकें कि वो दूसरे भी जो है अपनी अवेयरनेस जो सर्वाइवल फाइट है वो मिल के कर सकें। चाहे वो आप हेल्थ केयर से ताल्लुक़ रखते हैं या आप क्योंकि हेल्थ केयर इंडस्ट्री वाले भी जो डॉक्टर्स हैं या नर्सेज हैं या फार्मासिस्ट हैं वो भी आप ऑनलाइन आके जो है वो फ्री कोर्सेज या ऐसे
स्लाइटली चार्जेबल कोर्सेज दे सकते हैं जिससे आप वो कुछ अर्न कर सकते हैं। सिमिलरली हमारे जो सिविल इंजीनियर्स हैं, हमारे आर्किटेक्ट्स हैं, हमारे अदर बिजनेसमैन हैं, मतलब इम्पोर्ट एक्सपोर्ट वाले हैं, वो सब अपनी अपनी कैपेसिटी में कुछ ना कुछ कर सकते हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी के बगैर फ्यूचर नहीं है। तो इस वजह से टेक्नोलॉजी की स्किल्स हासिल करना, यानी हमारा जो आम लेबर का तबका है वो उसके लिए तो मुश्किलात पैदा हो जाएंगी बहुत ज्यादा, इस हद तक के आप यकीन कीजिए कि ऐसे ही लेबर की कसरत यहाँ आजकल पाई जा रही है जिनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो अपने रोजमर्रा के मामलात के जो अखराजात हैं वो पूरे कर सकें। इसी वजह से यहाँ पे एक टीम भी तश्कील दी गई है जो कि उनके खाने पीने का जो है वो बंदोबस्त कर रहे हैं। लेकिन जो टैक्सी ड्राइवर्स हैं, जो मैकेनिक्स हैं, जो बार्बर्स हैं, जो ये दूसरे किस्म के जो है ये लेबर वर्क करते थे कहीं पे क्लीनिंग वगैरह, वो सब के सब जो है वो बहुत बुरी सिचुएशन में हैं। बारहा उनको उन तक हमने जो है रसाई हासिल करने की कोशिश की है ताकि हमें पता चल सके कि कहाँ पर कितने लोगों की हम हेल्प कर सकते हैं। देखिए, ये बिल्कुल उसी तरह है कि हम अगर एक आदमी की हेल्प करने जाते हैं तो उनके साथ 20 और बैठे होते हैं जो कि इस मदद के जो है वो उम्मीद में होते हैं। तो जो लेबर तबका है वो बहुत बुरी तरह इम्पैक्ट हुआ है और ये मेरा ख्याल है कि ये 2020 में बहुत सारा जो लेबर तबका है पाकिस्तानी वो वापस मुल्क में आ सकता है, और क्योंकि उनके पास और कोई ऑप्शन अभी जो वापस आना चाहते हैं उनके लिए तो फ्लाइट का तो बंदोबस्त भी नहीं हो रहा। नहीं, शुरू हो गई हैं। PIA ने भी 1-2 फ्लाइट्स की हैं, कतर एयरवेज की फ्लाइट्स भी अभी जो है वो शुरू हो चुकी हैं, लेकिन स्पेशल फ्लाइट्स हैं, रेगुलर नहीं। ये परसों की तारीख में गालिबन परसों या तरसों जो है वो एक फ्लाइट गई है मुल्तान के लिए, और ये जैसे जैसे हालात जरा थोड़े से बेहतर होंगे फ्लाइट्स में भी रवानी आएगी, क्योंकि इनके यहाँ पे मकामी बहुत सारे चैलेंजेस हैं कॉस्ट को लेके। यहाँ पे जो एविएशन इंडस्ट्री है वो तकरीबन डिस्ट्रॉय हो चुकी है। कतर एयरवेज ने अपना एक बहुत बड़ी वर्क फोर्स जो है उनको जो है वो टर्मिनेट कर दिया है। उनके पास भी कोई ऑल्टरनेट्स नहीं है, क्योंकि जहाज मतलब बिल्कुल जो सोर्स ऑफ रेवेन्यू था वो बिल्कुल कट हो गया, एयरपोर्ट्स कंप्लीटली बंद हो गए, सिर्फ कार्गो चलता रहा। तो इस वजह से इनके अपने मकामी जो है चैलेंजेस हैं गवर्नमेंट के भी, तो वो आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली उससे वापस आए। तो मेरा सबसे यही दरख्वास्त रहेगी कि खास तौर पर ये जो लेबर तबका भी जो वापस आएगा वो अब काफ़ी महीनों से या तकरीबन लगभग 2-4 महीनों से वो अपनी तनख्वाहें ना पीछे घरों में भेज सके, पीछे घरों में भी उनके फाकों वाली शक्ल होगी या जो भी है। तो मैं बिलखसूस आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं अल खिदमत फाउंडेशन का बहुत शुक्रगुजार हूँ, और अब्दुल शकूर साहब जो कि मेरे आइडियल भी हैं, मेरे मेंटोर भी हैं और मेरे लिए रोल मॉडल की भी हैसियत रखते हैं। तो उनकी पूरी टीम जो काम कर रही है पूरे पाकिस्तान में, माशाल्लाह, अल्लाह ताला उनको सबको अपने जज़ाए खैर दे और अपने खास हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। ये हैं असल हीरोज, ये डॉक्टर्स, ये नर्सेज और ये सोशल वेलफेयर वर्कर्स जिन्होंने साबित किया जी कोरोना के दिनों में उन्होंने साबित कर दिया कि पाकिस्तान पर जो बहरान आया, जो मुसीबत आई और जो इम्तिहान की बहुत बड़ी जो एक कड़ी है उसका मुकाबला करने के लिए हमारे ये जो मुजाहिद हैं, सोशल वर्क करने वाले हैं और जो तिब के मैदान में खड़े हैं, इन्होंने भरपूर जो है कोरोना का मुकाबला किया, अपने लोगों को रिलीफ दिया है और अभी तक फ्रंट लाइन पे खड़े हैं। तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत मुफीद बातें हमें बताई। इंशाल्लाह कतर के बारे में हम मज़ीद आपसे बातचीत करते रहेंगे, फिर आपको ज़हमत देंगे इंशाल्लाह दोबारा दूसरे प्रोग्राम में। थैंक यू वेरी मच। तो इसके साथ ही नाजरीन आज के प्रोग्राम से हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।